अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर उमैर रशीद, हेड ऑफ डिपार्टमेंट न्यूरो रेडियोलॉजी लाहौर जनरल हॉस्पिटल में ईद से 3 दिन पहले अपनी फ़रज़ अंजाम देते हुए हम लोग ब्रेन की हेमरेज के पेशेंट को ट्रीट कर रहे थे। तो ईद से 2 दिन पहले मुझे बुखार हुआ और बुखार होने के बाद पैनाडोल और सस्पेक्टेड कोरोना का इशू ना हो तो एहतियातन 3-4 दिन के लिए एंटीबायोटिक डॉक्टर के कहने पे दी। ईद वाले दिन मुझे बुखार और बढ़ गया और उसके बाद एक्सरे टेस्ट कराया, वो भी नॉर्मल था। फिर मुझे कहा गया कि HRCT जो CT स्कैन, क्योंकि ये चीज़ कई दफ़ा इन्फेक्शन कह लें या इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस एक्सरे टेस्ट पे नज़र नहीं आता, तो HRCT मैंने करवाया जिसमें एक पैच आया। उसके बाद थोड़ी सी घबराहट भी हुई, बुखार भी बढ़ा, लेकिन अल्लाह इज़ सो काइंड कि सैचुरेशन ऑक्सीजन की मेरी ठीक रही, कोई पेन एंड एक्स नहीं रहे, मोरल हाई रहा। उसकी वजह ये भी थी कि जो मैं काम कर रहा था जनरल हॉस्पिटल में फ्री ऑफ कॉस्ट या अपनी आखिरत के लिए, कि उन पेशेंट्स की, उन मरीज़ की जिनकी ज़िंदगी अल्लाह ने हमें तौफीक दी बचाने में, 40 मरीज़ रमज़ान में हमने किए। दिस द लार्जेस्ट एक एक्टिविटी थी जो पूरे मुल्क में कहीं भी नहीं हुई, और अल्लाह ने उनके बदौलत मुझे हौसला दे ही रखा। और फिर मैं क्वारंटीन में ही था। फिर 1-1.5 दिन जब थोड़ी सी बुखार नहीं उतर रहा था तो मुझे मेरे दोस्तों ने मुझे सर्विसेज हॉस्पिटल में एक 1 नाइट वहाँ रहना पड़ा टू स्टार्ट माई एंटीबायोटिक्स एग्रेसिव ट्रीटमेंट। और एक जो दवाई होती है ब्लड थिन करने की, वो जिसम में के अंदर इंजेक्शन उसके लगते हैं, क्लेक्सिन उसे कहते हैं, वो भी मेरे स्टार्ट हुए। लेकिन एक जो मैं आपको बताऊंगा कि अल्लाह हम सबको हिम्मत दे, वो जो 1-1.5 दिन मुझे सर्विसेज में रहना पड़ा, जबकि वो प्राइवेट रूम था, उधर रहते हुए इतनी घबराहट इतना हुआ कि इस हालत में अगर मुझे अल्लाह के पास जाना पड़ता है तो बहुत मुश्किल पड़ेगी। बड़ी मुश्किल से मैंने अपने रुकैस पे हॉस्पिटल को खैरबाद करके घर आके क्वारंटीन अपने आप को किया। अल्हम्दुलिल्लाह 14 दिन के बाद, और मेरे स्टाफ ने, मेरे दोस्तों ने, मेरे घर वालों ने बड़ी एहतियात के साथ मुझे सेपरेट रखा, और मुझे भी खुद भी अपने आप को सेपरेट रखना पड़ा। इसमें 2-3 चीज़ें बहुत अच्छी हुई, जो बड़ी सिंपल ट्रीटमेंट थी। स्टीम मैंने दी, भाप जिसे आप कहते हैं, सुबह दोपहर शाम, बहुत मुश्किल काम था। मेरे स्टाफ का आदमी मुझे भाप डलवाता था, और उसके बाद जो फीलिंग होती थी वो बहुत खूबसूरत फीलिंग होती। दूसरा, मुझे फिजिशियंस ने बताया था कि आपने उल्टा लेटना है। वो उल्टा लेटना 1 घंटा 1.5 घंटा शुरू में मुश्किल होती थी, लेकिन उसके फ़ायदे ये थे कि आपकी चेस्ट बेहतर फील करती। और बाकी ज़्यादा ज़ोर पैनाडोल पे रहा, और 14-15 दिन के अंदर टीवी देखने का दिल भी नहीं किया। सिर्फ़ कोई अच्छी बातें सोचने के लिए मिली। सिर्फ़ एक खूबसूरत फीलिंग ये मिली कि मैंने रमज़ान में अगर कोई काम किया तो अपने मुल्क के लिए किया, उसमें कोई ज़ाती याद मफाद का नहीं था। और ये एक ऐसी खूबसूरत फीलिंग मिली इस बीमारी के दौरान कि जिसमें मुझे बीमारी का भी था कि नहीं, बीमारी मुझे कुछ नहीं थी, क्योंकि मैंने अल्लाह की मखलूक के लिए अपना काम किया, अच्छी नीयत से किया। सो ये सारी चीज़ें मिला के ये जो बीमारी है, इसको आप बहुत अच्छे तरीके से इसके साथ लड़ सकते हैं, और इस ऐद के साथ कि अगर अल्लाह आपको ठीक करे तो इस मुल्क के लिए, इस दीन के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा खिदमत करेंगे, और एक अच्छी नई ज़िंदगी पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ आप वापस दुनिया में आएंगे। और अल्लाह का शुक्र है अब मैं टोटल रिकवरी फेज़ में आ गया हूँ, और नेक्स्ट वीक
آخر 3 سے 4 دن کے بعد میں اپنی روٹین پر جنرل ہاسپٹل میں شروع کر سکوں گا. سو آپ لوگوں سے دعا ہے کہ آپ دعا اپنے لیے بھی میرے لیے بھی کریں کہ اللہ ہمیں خیر و خیر سے رکھے اور جانے سے پہلے جانے کی تیاری کریں. شکریہ سر, تھینک یو سو ویری مچ کہ آپ نے اتنا کمپریہنسو قسم کا باتیں بتائیں. 2 کویسچنس تھے میرے ذہن میں جو کہ آج کل ایک متس بنے ہوئے ہیں. ایک تو اباؤٹ انجیکشن, کہ انجیکشن ڈزنٹ ورک, جو کہ 10,000 سے شروع ہو کے اب 20 لاکھ تک پہنچ چکا ہے اس کی قیمت. تو کچھ آپ اس انجیکشن کے بارے میں بتا دیں. سیکنڈلی, جن کے چیسٹ انفیکشن ہو جاتی ہے تو وہ کتنے دنوں کے اندر اندر ہو جاتی ہے؟ ایک آپ جو بات ہو رہی ہے کہ انجیکشنز لوگ ایکسپینسو انجیکشن جو مارکیٹ میں ابھی اویلیبل بھی نہیں ہے, انفیکٹ مجھے بھی اس کی ڈیٹیل نہیں پتہ, لیکن نئی میڈیسن لوگ ایڈوائز کر رہے ہیں. تو میرے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جو اس سے انفیکشیس ڈاکٹر ہیڈ ہیں جو اس میں انوالو ہیں ڈاکٹرز, ان کی رائے کے بغیر ایون مجھے ڈاکٹر کے ناطے بھی کوئی ایسی دوائی سٹارٹ کرنے میں نہیں کرنی چاہیے. اور دوسرا یہ کہ جو چیسٹ انفیکشن ہم کہتے ہیں اس کے ڈفرینٹ پیٹرنز ہیں. ایک ہوتی ہے سمپل انفیکشن, ایک ہے انفلٹریشن کہ وہ ہائپر کوگوبلٹی ہوتی ہے. اس کا مقصد یہ ہو کہ وہ جو ہے اس کے لنگ کی نالیوں کو بند کرتی ہے, جس کے اندر کلیکسن بلڈ تھن کرنے کے لیے دوائی دینی پڑتی ہے. کئی دفعہ کہا گیا ہے کہ جو دل والے پیشنٹس ہیں ان کو اس کی ضرورت نہیں پڑتی کہ وہ آلریڈی اسپرین لے رہے ہوتے ہیں. سو وہ ہے اس کے اندر کئی دفعہ پورا لنگ بھی انوالو ہوتا ہے اور پیشنٹ بالکل نارمل ہوتا ہے, اور کئی دفعہ کمپرومائز ایسا ہوتا ہے انڈر لائن کوئی ڈیزیز ہو تو وہ پرابلم ایگریویٹ کرتی ہے. اس کے اندر صرف احتیاطی یہ کہ اسٹریم الٹا لیٹنا, اور سب سے اچھا اگر سمپل ہے کوئی تھوڑا سا اپنے آپ کو اسیس کرنا, اپنے گھر میں بزرگوں کو اسیس کرنا, آکسی میٹر کہ اس سے اس کی سیچوریشن اسیس رہتی ہے جو 92-93 سے اوپر رہتی ہے. تو سر کیا یہ ایزیلی اویلیبل ہے, ہر کوئی گھر میں یوز کر سکتا ہے؟ جی, آکسی میٹر کی اس میڈیکل اسٹور سے مل جائے گا. ایکچوئل پرائز اس کی میرا خیال 2,000-1,500 تھی, اب جو کہ انفارچونیٹلی اس کا پورا فائدہ اٹھایا جا رہا ہے اور 8 سے 10,000 تک. سر وہ تو آج کل ہر چیز کا فائدہ اٹھایا جا رہا ہے. سر ایک تھینک یو سو ویری مچ فار سو مچ انفارمیشن شیئرنگ. ایک اور چیز پوچھنی تھی, اے سمپٹومیٹک کرونا بھی آج کل ہو رہا ہے جس کے بارے میں لوگوں کو پتہ نہیں ہے. اف یو ہیو سم نالج تو اس کے اندر یہی ہے کہ جی آپ کو کوئی جو گورنمنٹ بھی کہہ رہی ہے, ہر اب تو ٹیلی فون پہ بھی آپ کو میسج مل رہا ہے کہ ڈسٹنس پہ رہیں, ماسک پہنیں اور گرم پانی پئیں اور اسٹیم لیں. یہ سمپل چیزیں ہیں, اس سے کافی آپ کو سیفٹی رہتی ہے. باقی یہ کہ اپنی نیند پوری رکھیں, خوراک ان نیسیسفائڈ سے نہ جائیں. جو سب سے بڑا ایک المیہ ہے کہ لوگ زندگی تو ویسے بے مقصد گزار رہے تھے پاکستان میں, بے مقصد پھرنا بند کرتے ذرا کچھ عرصے کے لیے. یہ 2-3 مہینے اگر آپ اللہ کرے اللہ آپ کو توفیق دے دے. اس کی ایگزامپل آرمی کے ڈفرینٹ سینٹرز ہیں جہاں آپ کو الاؤڈ نہیں ہے باہر جانا, تو ان کا انوالومنٹ آف انفیکشن از مور لیس زیرو. تو یہ احتیاطیں کر کے آپ کر سکتے ہیں. اور اے سمپٹومیٹک یا سمپٹومیٹک مور اور لیس بہیو سملرلی, لیکن ڈیفینیٹلی احتیاطوں کے ساتھ آپ اپنے آپ کو ٹیکل کر سکتے ہیں بہادری کے ساتھ. تھینک یو سو مچ سر. اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی دے اور ہمیشہ اسی طرح سے لوگوں کی خدمت کرنے کی